अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में एक बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है। वो तब्दीली आने के बाद वहाँ के माशरे में क्या तब्दीली आएगी इसका पहले से बता दिया गया है। मैं जिक्र कर रहा हूँ तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन जो है उनके एक बड़े अहम बयान का, जिसमें उन्होंने बता दिया है कि उनकी हुकूमत में आने के बाद का अफगानिस्तान कैसा होगा। अच्छा, सबसे ज्यादा जो तालिबान पर तनकीद की जाती रही है वो इस हवाले से की जाती रही है कि ये इतने सख्त गिर लोग हैं कि ये खवातीन की, बच्चियों की, लड़कियों की एजुकेशन, उनकी तालीम के खिलाफ है, ये खवातीन के काम करने के खिलाफ है, ये खवातीन को बुनियादी हुकूक नहीं देते। यहाँ तक कि इनके दौर में, इससे पहले ये भी था कि तालिबान के दौर हुकूमत में खातून अगर कोई है तो वो घर से बाहर भी अकेली नहीं निकल सकती थी, यहाँ जे जाए कि उसके साथ उसका कोई महरम साथ हो, भाई, बाप या शौहर उसके साथ हो, अकेली वो बाहर नहीं निकल सकती थी और गैर महरम के साथ तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अब जो तब्दीली आई है तालिबान के अंदर वो बहुत ही ड्रास्टिक, बड़ा ही यूं कह लें कि 360 के एंगल पर चेंज आ चुका हुआ है। सुहेल शाहीन ने जो बात की है उसमें पहली बात उन्होंने ये कर दी जनाब कि मुल्क में इस्लामी निज़ाम होगा। उस इस्लामी निज़ाम के खदोखाल जो है वो भी उन्होंने ऐसा ऐसा बताना शुरू कर दिए। देखिए, तालिबान चाह क्या रहे हैं? तालिबान चाह ये रहे हैं कि उनकी दुनिया भर में एक्सेप्टेंस हो। इससे पहले, आज से 20 साल पहले का जो तालिबान है उसको इस बात की परवाह नहीं थी। जो कहते हैं ना कि खसमानू खावे, जो जो सोचना चाहता है वो सोच ले, दे डिड नॉट केयर। अब वो चाहते हैं कि अब दुनिया उनको एक्सेप्ट करे, क्योंकि उनको पता लग गया कि अकेले रह के सर्वाइवल नहीं होगा, खाना पीना भी है, दुनिया के साथ ताल्लुक जोड़ के रखना पड़ेगा। उन्होंने कहा जनाब कि टीवी पर हमारी हुकूमत पर तनकीद भी हो सकेगी। आप एक जमाने में सोच भी नहीं सकते थे कि तालिबान की हुकूमत जब थी 90 की दहाई में उन पर कोई तनकीद करे। अब वो कहते हैं टेलीविजन, ये वो लोग हैं जिन्होंने टीवी तोड़े, जो टीवी के हक में नहीं थे, अब वो टीवी पे आकर कह रहे हैं कि टीवी पे आप हम पे तनकीद कर सकेंगे, हमारी हुकूमत होगी। और अफगानिस्तान के जो टीवी चैनल्स हैं वहां पर जो टॉक शो होते हैं, कोई भी जो खबरें होती हैं, कोई भी प्रोग्राम होता है, उसमें आप हम पर भी तनकीद कर सकेंगे। ये आजादी वो दे रहे हैं। ये खुद सुहेल शाहीन जो तर्जुमान है तालिबान के, वो ये आके टेलीविजन पर कह रहे हैं। अगली बात बड़ी इंपॉर्टेंट कही है उन्होंने, खवातीन को लेकर के इन पर बहुत तनकीद होती थी। उन्होंने कहा जनाब खवातीन की तालीम से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बच्चियां तालीम हासिल करें। खबरें यहां तक भी हैं कि तालिबान के वो इलाके जहां पर तालिबान का शुरू दिन से मुकम्मल कंट्रोल रहा है, उन्होंने वहां पर लड़कियों के लिए स्कूल खोले बाकायदा। अलबत्ता मखलूत जो तालीम होती है, जो को एजुकेशन जिसे कहते हैं, उसके वो हक में नहीं है। उन्होंने कहा जी को एजुकेशन नहीं होगी, लड़कियों के स्कूल में अलबत्ता लड़कियां पढ़ने जाएंगी। बात यहां खत्म नहीं होती। आगे सुहेल शाहीन के अपने अल्फाज हैं, तर्जुमान हैं जो तालिबान के, उन्होंने कहा जनाब कि लड़कियां काम पर भी जाएंगी। अगर कोई लड़की जॉब कर रही थी या बाद में भी करना चाहे तो वो जॉब भी, आप सोच भी नहीं सकते थे, आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे तालिबान का जो पहला दौरे हुकूमत था उसमें कि लड़की घर से भी बाहर निकल पाए। सिर्फ ज्यादा से ज्यादा अपने किसी महरम के साथ वो बाजार से कुछ सौदा सलाह लेने जा सकती थी या डॉक्टर के पास जा सकती थी, इससे आगे नहीं। बाजार के अंदर कोड़े पड़ते देखे हैं जी हमने वीडियोस में, औरतों को, अच्छी अच्छी उम्र की औरतों को, कि अकेली घर से बाहर क्यों निकली हैं। तालिबान पकड़ के वहीं बाजार में कोड़े मारा करते थे। अब वो कह रहे हैं कि खवातीन बाहर जाके जॉब भी कर सकती हैं, बिजनेस भी कर सकती हैं, मगर उनको हिजाब लेना पड़ेगा। एक और तब्दीली आने वाली है, पहले वो टोपी वाले बुरके पहनाए जाते थे औरतों को, अब वो कहते हैं आप हिजाब, जो कि इस्लाम में सिर्फ हिजाब की तो है ना, अपना सतर ढको और अपना हिजाब लो, हिजाब लो, सतर ढको और आ जाओ बाहर। काम करना है काम करो, जहाज उड़ाना है जहाज उड़ाओ, पढ़ने जाना है पढ़ाने जाना है जाओ। अलबत्ता ये भी कह दिया तालिबान के तर्जुमान ने कि खवातीन टीवी पर भी आ सकती हैं, यानी ड्रामों में भी काम हो सकता है, टेलीविजन पर आके खबरें भी पढ़ सकती हैं, कोई शो भी कर सकती हैं, लेकिन अगेन वो उनका ये मुतालबा है कि उनको हिजाब में आना पड़ेगा, उनको उस अटायर में आना पड़ेगा। तो सऊदी अरब में आप जैसे देख लें, खवातीन आती हैं, टेलीविजन पर आती हैं, ड्राइविंग भी अब कर रही हैं, बाकी काम भी कर रही हैं, मगर हिजाब में कर रही हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट अपने खदोखाल उन्होंने बता दिए तालिबान ने कि हमारे आने के बाद का जो माशरा है वो कैसा होगा, उसमें खवातीन को कितनी आज़ादी होगी। अब
اب میں سمجھتا ہوں اگر تو یہ بات ایسے ہی ہوتی ہے تو پھر وہ لوگ جو ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں کہ طالبان آ گئے تو کیا ہوگا, ان کی کچھ جان میں جان آئے گی اور ایکسیپٹنس بڑھ جائے گی. میں ابھی تھوڑی سی آپ کو اور اپڈیٹ دینی ہے کہ کابل صوبے سے صرف 60 کلومیٹر دور کا علاقہ ہے جو ابھی طالبان نے فتح کیا ہے. جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو یہ خبر آئی ہے, ہو سکتا ہے آپ جب ویڈیو دیکھیں تو خبر تھوڑی پرانی ہو چکی ہو, لیکن یہ 60 کلومیٹر دور علاقہ کابل کے قریب کون سا ہے میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں. لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا آپ کو میں یہ بتا دوں کہ طالبان جو ہیں وہ اپنے آپ کو اب گلوبلی منوانا چاہ رہے ہیں. وہ یہ نہیں کر رہے, وہ آئسولیشن میں نہیں رہ رہے جیسے اس سے پہلے تنہائی میں رہا کرتے تھے. اب انہوں نے ایران کا دورہ کیا, وہ ترکمانستان کا, تاجکستان کا دورہ کر رہے ہیں, قطر وہ دورہ کر رہے ہیں, وہ اپنے ارد گرد کے ممالک سے کے سربراہان سے ملاقات کر رہے ہیں. طالبان جو ہیں وہ اپنے کمانڈر بھیج کے, اپنے نمائندے بھیج کے, اپنے ایلچی بھیج کے ملاقاتیں کر رہے ہیں, سفارتی تعلقات بنا رہے ہیں. دیگر ممالک کی جو کیوں کہہ لیں کہ ان کی رضامندی تو نہیں کہہ سکتے, یوں کہہ لیں کہ رائے عامہ ہموار کر رہے ہیں اپنے حق میں, کہ ان کو پتہ ہے وہ کسی بھی وقت کابل پہ قبضہ کر سکتے ہیں. افغانستان تقریباً 85% ان کے مطابق ان کے قبضے میں ہے. ٹھیک ہے جی, تو علامتی طور پہ صرف کابل پہ قبضہ کرنا لے گیا. اب کابل کی میں سٹوری آپ کو بتاتا ہوں. کابل سے صرف 60 کلومیٹر دور علاقہ ہے, اس کا نام ہے سروبی. یہ جو ایک طالبان کا نیٹ ورک ہے الامارا, اس کی یہ خبر ہے. انہوں نے پوسٹ کیا ہے کہ سروبی چیک پوسٹ پر قبضہ ہمارا ہو چکا ہے. اس کی تصاویر بھی انہوں نے جاری کر دی ہیں, سروبی چیک پوسٹ پہ قبضے کی تصویر. میں اپنے انسٹاگرام پہ وہ تصاویر لگا دوں گا, یہاں لگاؤں گا. سیاپا یہ ہے کہ یوٹیوب کو پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے, ویڈیو ہٹا دیتا ہے ہماری. جب ہم طالبان کی کسی فتح کی تصویر لگاتے ہیں تو وہ ویڈیوز ہٹا دیتا ہوتا ہے ہماری. تو میں نے یہ تصاویر جو ہے اپنے انسٹاگرام پہ لگائی ہیں. آپ میرے انسٹاگرام کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں جائیں گے تو لنک پہ جب آپ کلک کریں گے تو آپ کو وہ جا کے سٹوریز جو ہے وہاں پہ وہ تصویر مل جائے گی. سٹوری میں نہیں ملی تو جو ہائی لائٹس کا سیکشن ہے آپ کے سامنے آ رہا ہوگا اس وقت, وہاں پہ آپ کو وہ تصاویر مل جائیں گی. تو انہوں نے تصاویر شیئر کر دی باقاعدہ. سروبی کابل صوبے سے صرف 60 کلومیٹر دور ہے, اور یہ کابل صوبے کا ہی ضلع ہے سروبی کا علاقہ جو ہے. تو یعنی اب 60 کلومیٹر کون سا کوئی دور کو فاصلہ ہوتا ہے بھلا, 60 کلومیٹر کا فاصلہ آدھے گھنٹے میں طے ہو جاتا ہے. اب کابل کے اتنے قریب پہنچنے کے بعد طالبان کا یہ کہنا کہ وہ اب جب آئیں گے تو ان کی حکومت اس طرز کی ہوگی, اس کا مطلب ہے ان کو اب شیورٹی مل چکی ہے. ان کو جن علاقوں میں, ہاں البتہ ایک بات ہے, پاکستان کی مجھے بات بڑی پریشان کن لگی ہے. پاکستان کا یہ کہنا کہ ہمیں امارات اسلامی افغانستان قبول نہیں ہے. امارات اسلامی افغانستان تبھی بنے گی نا جب طالبان آئیں گے. تو یہ مجھے ذرا تھوڑی سی نا پریشانی ہوئی ہے کہ شاہ محمود قریشی نے اور فارن آفس کا جو یہ کہنا ہے, یہ شاید طالبان کے ساتھ ہمارے رشتوں کو کھٹاس میں ڈال دے گا. ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ طالبان کے آنے کے بعد بھارت کی جو حالت ہوئی ہے وہ بہت ہی کمال ہو گیا ہے نا. بھارت کے 87 جو کونسل خانے افغانستان میں انہوں نے بنائے تھے, جن میں سے اکثریت پاکستان کے ساتھ سرحد پر تھے, جن میں دہشت گردی کی ٹریننگ دی جاتی تھی اور پاکستان دہشت گرد بھیجے جاتے تھے, ان کونسل خانوں پہ طالبان کا قبضہ ہوتا جا رہا ہے. بھارت جو افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کروایا کرتا تھا وہ سلسلہ رک جائے گا. تو پتہ نہیں پاکستان نے ایسا سٹیٹمنٹ کیوں دیا ہے, میری سمجھ سے باہر ہے. لیکن یہ وہ صورتحال ہے جو اب تھوڑی ہی دنوں میں ہونے جا رہی ہے, جو میں نے آپ کو بتانی تھی. ویڈیو اور میری گفتگو پسند آئی ہو لائک کیجئے گا, شیئر کیجئے گا, فیڈ بیک دینے کے لیے کامنٹ کیجئے گا, اور آخر میں ایک دفعہ پھر اگر آپ چاہیں چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ اپڈیٹس آپ تک بر وقت پہنچے. مجھے دیجئے اجازت, اللہ نگہبان.